बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोशिश के साथ जवाद शमसी हाज़िर खिदमत। JIT में इन्वेस्टिगेशन जारी, लेकिन लफ्ज़ एहतसाब इस्तेमाल हुआ आज कि इन्वेस्टिगेट करने की बजाय एहतसाब हो रहा है। अब वज़ीर आज़म पाकिस्तान के बाद जब आज चीफ मिनिस्टर पंजाब जब वहाँ पेश हुए तो उन्होंने जब मीडिया से गुफ्तगू की तो बड़ा तफसीली उन्होंने बताया कि जी मैंने सारे सवालों के जवाब दिए और मजीद दूंगा और मैंने कानून के आगे सर झुका दिया जो ने कहा था, और हमने तारीख रकम कर दी और तारीख बल्कि बना दी कि आइंदा भी इस तरह जो है इन्वेस्टिगेशन होगी अगर कोई कानून से बालातर नहीं है। और साथ उन्होंने एक सहाफ़ी हमारे दोस्त हैं, उनके जवाब में उन्होंने कहा कि जी ये मट्टी हमारी मट्टी है और ये मट्टी हमारी मट्टी है और ये सब पाकिस्तानियों की मट्टी है और ये इसको हम माँ का दर्जा देते हैं, और यकीनन अगर करप्शन हुई है तो उस तरह कड़ा एहतसाब जो है वो अपनी जगह पे, लेकिन उसमें सबूत भी जो है वो लाने पड़ेंगे क्योंकि पाकिस्तान के आइन और कानून में सबूत के बगैर सजा देने की कोई गुंजाइश नहीं है। इसी तरह जैसे फर्ज हो चुका है पाकिस्तान में कि अगर हुकूमती ऐवानों में से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी या मीडिया टॉक होगी तो यकीनन अपोजिशन भी उसका जवाब देगी। जबकि आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी चीफ मिनिस्टर की, उसमें इमरान खान के ऊपर ना कोई इल्जाम था ना कि उनका कोई तस्करा था, कि इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस में दीगर इल्जामात और बढ़ चढ़ के इमरान खान साहब ने आज भी जो है वही अल्फाज इस्तेमाल किए कि पेश होके कानून के आगे सर झुका के ये जो मासूम बन रहे हैं इनकी मासूमियत पे वो शर्मनाक वही लफ्ज़, इस तरह के जो अल्फाज हैं उनका चुनाव उन्होंने बरकरार रखा। और यकीनन पाकिस्तान की टीम के बारे में भी उन्होंने बात की, उसको भी मशवरे दिए, उस पर भी हम बात करेंगे क्योंकि बड़ा दिलचस्प मैच होने जा रहा है और उसकी बड़ा शोर होगा है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान और इंडिया का जब मैच होता है तो लोग उस पर बात करते हैं और इंतजार भी करते हैं मैच का नतीजा क्या निकलता है। खान साहब ने तो मशवरा दे दिया टीम को और साथ साथ वो नवाज शरीफ साहब को भी मशवरे दे रहे हैं। आज हम इस चीफ मिनिस्टर की पेशी और जनाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब का JIT के सामने बयान और दीगर जो हमारे सियासतदान हैं उनका रिएक्शन, उस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ शरीके गुफ्तगू होंगे, किसी तारफ के मोहताज नहीं है, जनाब वहीद आलम खान साहब MNA हैं, मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक है, बहुत मेहरबानी जी। उनके साथ तशरीफ रखते हैं आरफ भट्ट साहब, ये तज्जियाकार हैं और जनाब आज हम कोशिश करेंगे कि ये न्यूट्रल तज्जिया करें और बताएं कि हम किस तरफ जा रहे हैं और क्यों हम एक दूसरे के कपड़े उतारने पे तुले हुए हैं, जबकि इस वक्त पाकिस्तान को आगे ले जाने की जरूरत है। क्या पाकिस्तान का मसला सिर्फ ये JIT की इन्वेस्टिगेशन ही है या इसके अलावा भी और भी गम है ज़माने में JIT के सिवा ये है। और आज अब किसी के घर में नहीं झांक रहे, कोई रोज़ा खोल रहा है, या मुझे तो वो जुमला आज सोशल मीडिया पे बड़ा पसंद आया कि खुदारा उन लोगों का भी ख्याल करें जो मगरब के बाद भी रोज़ा रखते हैं, उनका भी ख्याल करें। और शुक्रिया जी आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए भट्ट साहब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं मोहतरम कर्नल असद साहब, हमारे दोस्त हैं, बहुत मेहरबानी जी आप तशरीफ लाए तजियाकार। जनाब वहीद आलम खान साहब, आप क्या समझते हैं कि जी आज की जो प्रेस ब्रीफिंग थी जनाब मोहतरम शहबाज शरीफ साहब की, चीफ मिनिस्टर पंजाब की, उसकी ज़रूरत थी कोई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो यह है कि मैं थोड़ा सा ना क्योंकि मैं सुन रहा हूँ कि जी हम कह रहे हैं कि हम तारीख रकम कर रहे हैं। जी बिल्कुल, लेकिन लोग कह रहे हैं कि ये तारीख रकम नहीं हो रही। इससे पहले ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो भी पेश हुआ, बेनज़ीर भी पेश हुई, फलां भी पेश हुआ, गिलानी भी पेश हुआ, और मोहतरमा की तो वीडियो रिकॉर्डिंग अच्छा उन्होंने। लेकिन बात यह है कि ये एक मुनफरिद मिसाल है कि कायदे मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ साहब और कायदे मोहतरम मियाँ शहबाज शरीफ साहब जजीज के सामने नहीं, JTI के सामने, JIT के सामने, और फिर कायदे मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर हैं और कायदे मोहतरम मियाँ शहबाज शरीफ साहब पंजाब के सदर हैं। ये एक मुनफरिद मकाम है, ठीक, आज तक ऐसा पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुआ। और उन्होंने जो खम तस्लीम किया है कि मैं कानून की बालादस्ती को समझता हूँ और हम इसीलिए यहाँ पर आए हैं कि कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, अदारों का एहतराम होना चाहिए और इस मुल्क में जमहूरी इस्तेहकाम जो है आना चाहिए। और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो उनका इजहार था कि जैसे मियाँ नवाज शरीफ साहब ने की, इस तरह कायदे मोहतरम मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने भी की।
دیکھیں پاکستان کا جو قانون ہے اس سے لا آف ایویڈنس، ٹھیک، ثبوت میں نواز شریف ایک بات کلیم کرتا ہے کہ میں آپ کو یہ پیش کر رہا ہوں، جب تک اس پر کاؤنٹر ایویڈنس نہ آئے یا اس کے اگینسٹ اس کو جھوٹا نہ ثابت کیا جا سکے، نہیں کاؤنٹر ایویڈنس، کاؤنٹر ایویڈنس پہ اس پر ڈسکشن ہو، انلیس اس وقت تک آپ کسی کو خدا کے لیے ایسا نہ کریں، یہ ظلم ہے آپ اگر جو کر رہے ہیں۔ پہلے بھی ایسا ہوگا کہ انہوں نے کہا جی بادی نظر میں ایسے ہے، قانون بادی نظر نہیں دیکھتا، قانون فلمیں نہیں دیکھتا، قانون اخبار نہیں پڑھتا، قانون کو دیکھتا ہے، لا کو دیکھتا ہے، آئین کو دیکھتا ہے اور اس کے مطابق فیصلے ہونے چاہیے۔ اب یہ فلمیں نہیں بولنی چاہیے، اخبار نہیں بولنے چاہیے، قانون کو بولنا چاہیے، پھر آدمی اس میں تم سے ٹھیک ہے جی۔ فلم تو ویسے پرویز رشید صاحب کی وجہ سے چل رہی ہے جتنی چل رہی ہے، انہوں نے سارے کل بھی ڈسکشن ہو رہی تھی اس پہ۔ عارف بٹ صاحب مجھے بتائیے کہ اس وقت جو سچویشن یا جس جگہ پہ ہم آ گئے ہیں، اعتزاز حسن صاحب کہتے ہیں جی بند کمرے میں آ گئے ہیں، طاہر القادری صاحب کہتے ہیں جی ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے، یہ کلین چٹ ملے گی، تو شیخ رشید صاحب کہتے ہیں جی نہیں جی سزا ہوگی انشاءاللہ، جی جنازہ نکلے گا، تابوت نکلے گا، پہلے وہ کہتے تھے قانون کا نکلے گا یا نون کا نکلے گا، لیکن اب کہتے ہیں وہ نون کا ہی نکلے گا۔ یہ الگ الگ ہر ایک کا اپنا ہے اس پہ موقف، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس پہ ہم بات وہ کریں جو حقائق پہ مبنی ہے۔ ناظرین اس پہ دیکھیں جی، وحیدہ خان صاحب کا فرض ہے وہ اپنے پارٹی کی بات کریں گے، میں توقع رکھتا ہوں آپ سے کہ جی ہم آج میں اور آپ کم از کم نیوٹرل بات کریں۔ مجھے بتائیے کہ اس وقت جو جے آئی ٹی میں ہو رہا ہے، جس طرح سے جے آئی ٹی بیہیو کر رہی ہے، یا نثار علی خان صاحب جس طرح سے آئے ہیں، آج تو یہ بھی ڈسکس ہو رہا ہے کہ واجد ضیاء صاحب جو ہیں وہ خاص آدمی ہیں چودھری نثار علی خان صاحب کے، اور اگر خاص آدمی ہیں تو شیخ رشید صاحب کی یہ توقع کیوں ہے؟ اگر خاص آدمی ہیں تو طاہر القادری صاحب یہ کیوں سمجھتے ہیں کلین چٹ ملے گی؟ ذرا اس پہ ذرا بریفلی ناظرین کے لیے بتائیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جواب بالکل آپ کا یہ کہنا درست ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو تعلق ہے وہ اس ریاست سے ہے۔ ٹھیک، آج سے میں سمجھتا ہوں کہ جو 70 سال پہلے حکمران تھے وہ شاید آج نہیں ہیں، لیکن پاکستان موجود ہے، اور آج 70 سال کے بعد ہو سکتا ہے جو آج حکمران ہے وہ اس وقت نہ ہو۔ جیسے نوابزادہ نصر اللہ نے کہا نا کہ جتنے ناگزیر لوگ ہیں وہ سارے کہتے تھے جو اپنے آپ کو وہ قبرستانوں میں دفن ہے، تو یقیناً اس وقت پاکستان میں موجود ہوتا ہے۔ ہم نے یہاں پر جو آج کے نسل کش جو لوگ ہیں نا ان کو اس ریاست کے سامنے ضرور ایکسپوز کرنا چاہیے، اور اتنی جرت ہونی چاہیے کہ ہم ان کے خلاف یہ بات کرتے رہیں، کیونکہ یہی اصل میں رضائے الہی کا اصول بھی ہے، اس کی بندگی بھی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہ سمجھوں گا کہ آج کے موجودہ اس خطہ دست کے اوپر جو انمول چیز ہے نا، جو کسی کو نہیں مل رہی، جو بے نام سی ہے، وہ انصاف، جسٹس کسی کو نہیں مل رہا۔ ہر شخص اس کی مانگ کے لیے در بدر بھٹک رہا ہے، پھر رہا ہے۔ ایک وہ شخص جو کہ سارا دن مزدوری کرتا ہے، شام کو وہ اپنا گھر کا چولہا نہیں چلا سکتا، وہ بھی جسٹس کی بات کرتا ہے۔ ایک وہ شخص کسان جو سارا دن کھیتی باڑی کرتا ہے۔ میں اس سے بھی آگے جانا چاہتا ہوں کہ جسٹس تو ملنا درکار، ظلم کی انتہا ہو رہی ہے۔ اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ وہ بچی جو ہماری اس معاشرے میں اپنی اس پر لٹا دیتی ہے ہوس کے درندوں کے آگے اپنے پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے، وہ بھی جسٹس کے لیے پیچھے ہے۔ اور آج ایک اشرافیہ وہ بھی ایک انصاف کی علم اٹھا کر اس کے لیے در بدر بھٹک رہی ہے۔ ہم نے پچھلے دنوں میں دیکھا کہ اسلام آباد میں اشرافیہ نے ایک بڑا پر خوبصورت ہجوم لگایا ہوا تھا۔ اگر وہاں پر کسان ہوتے تو ان کو پانی سے دھو دیا جاتا، اگر وہاں پر کوئی کلرک ہوتے، ٹیچرز ہوتے، کوئی ایسا طبقہ ہوتا ہے جس کے پرسان حال کے حوالے سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے تو اس کے لیے لاٹھیاں آ جاتی، انتظامیہ حرکت میں آ جاتی۔ درست ہے۔ اچھا، یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ مولک انصاف نہیں مل رہا۔ جسٹس ہے کیا؟ خدائی ادھر کیا ہے اور انسانوں کا جب بنایا ہوا دستور ہے، مثلا جو امپلیمنٹ کروانا ہے آئین کے اوپر، کانسٹیٹیوشن کے اوپر، وہ حکومت ہے۔ ٹھیک، آج حکومت ہی جو منتخب حکومت، جمہوری حکومت، وہی اپنے اداروں کو فتح کرنے کے لیے ان کے خلاف ایک میدان جنگ لے کر بیٹھی ہے۔ یہ ایک ریئلٹی ہے، ایک تلخ حقیقت ہے۔ اور دوسری بات یہ میں کہوں کہ جو تاریخ رقم کے اگر ہم اس طرح کریں جس طرح جو توقعات شیخ رشید صاحب کو ہیں یا عمران خان کو ہیں کہ وہی جن لوگوں کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں ان کو جسٹس دینا ہے، وہ اس وقت اس قانون اور آئین کے شکنجے میں ہیں، وہ کس طرح جسٹس دیں گے؟ اگر اس سے بھی زیادہ بات کریں، آپ کی ماشاءاللہ بڑی خوبصورت بات ہے جواب بھائی، وہ ہے کہ اس قوم کے ساتھ ہمیشہ دھوکہ ہوا ہے، ہاتھ ہوا ہے۔ 1947 میں بھی اس قوم کو ایک آزادی کے نام پر
اشرافیہ نے اپنے شکنجے میں زنجیروں میں آج کا جکڑا ہوا ہے, بعد میں جکڑ لیا, ایسے ہی بات, یعنی کہ جب بھی ہوا یعنی کہ یہاں پر جو تحریک ہے خواہشات کا نام ہے, بالکل ان کی خواہشات ہے تو تحریک چلے گی, خواہش نہیں ہے تو تحریک نہیں چلے گی, یعنی جینوئن تحریک کوئی نہیں ہے, نہیں ان کی خواہشات اشرافیہ مائنڈ سیٹ ہے نا. اور ایک آخری بات جو میں مثلا کہنا چاہوں گا, تاریخ رقم جو میں کہتا ہوں وہ ایک مورخ ہی لکھتا ہے, ٹھیک, آج بھی لکھ رہا ہے, فیصلہ مورخ نہیں کرنا ہے, لیکن مورخ بھی یہاں پر دو طرح کے ہیں اور دونوں مجبور ہیں. مورخ بھی دو طرح سیدھا خانی کرنے والے ہیں, ایک ریالٹی پہ, دونوں مجبوری کیا ہے, ایک ظرف کے ہاتھوں مجبور ہے اور ایک اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور ہے. ٹھیک, اچھا ظرف اور نفس کو آپ ذرا قابو میں رکھیں دونوں کو, میں بعد میں آتا ہوں آپ کے پاس. اچھا کرن صاحب مجھے بتائیے کہ ظرف اور نفس جو ہے وہ میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ بات کروں گا, میرا ویسے یہ میں چونکہ اس طرح کا جرنلسٹ نہیں ہوں, میں سخت الفاظ استعمال نہیں کرتا, لیکن ظرف اور نفس مجھے آج کل اس پہ کنٹرول کسی کا بھی نظر نہیں آ رہا, خواہ شیخ رشید ہو, عمران خان ہو یا دیگر ہمارے جو حکمران ہیں, میں چیدہ نام لوں گا, یا اگر دونوں بھائیوں نے بڑے آرام سے پریس کانفرنس کی ہے یا ان کے جو حواری ہیں ان کا ظرف اور نفس مجھے نہیں نظر آ رہا. مجھے بتائیں اس ظرف اور نفس کو رمضان کے مہینے میں, جبکہ شیطان کو تو اللہ تعالیٰ نے قید کر دیا ہے, تو پھر انسان جو ہے سب سے بڑا شیطان بن گیا. خان صاحب بھی نہیں لفظ استعمال کرتے ہوئے سوچتے پتہ نہیں ان کا روزہ ہے تھا کہ نہیں. میں شام کو جب پریس کانفرنس سن رہا تھا نا تو وہ اس میں احتیاط برتنی چاہیے. میں تو فون پہ بات نہیں کرتا رمضان میں کسی سے کہ یار کوئی غلط بات نکل جاتی ہے, روزہ ہی خراب کرنا اپنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور جو آپ سمجھیں کہ یہ جو پاناما پیپرز لیک اور پھر اس کے بعد جے آئی ٹی کی جو پروسیڈنگز ہیں جو وہ آگے بڑھتی جا رہی ہیں, میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ فائنلائزیشن کی طرف جا رہی ہیں, تو اسی طریقے سے یہ جو درجہ حرارت ہے سیاست کا پاکستان کے اندر, یہ بھی بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور آپ نے جس طریقے سے کہا نہ لہجوں پہ کسی کو اپنے کنٹرول ہے نہ الفاظ کے اوپر, اور ایسا لگتا ہے کہ ہر کوئی یقین مانیے کہ جب کسی سٹیج کے اوپر بھی ٹی وی کے اوپر بریکنگ نیوز پھر پریس کانفرنس آتی ہے تو نو ہیو اسٹارٹڈ ڈوئنگ کہ میں اس چینل کو چینج کر دیتا ہوں. وائی بیکاز یو ڈونٹ فائنڈ اینی تھنگ نیو ان ٹو اٹ. اور دیکھیے دوسری چیز یہ آ جاتی ہے, ہم صرف اتنا سوچیں کہ ٹھیک ہے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ 70 سال ہو گئے پاکستان کو آزاد ہوئے, فائن, قوموں کی تاریخ کے اندر 70 سال اوورآل اگر دیکھا جائے تو بہت بڑا پیریڈ نہیں ہوتا, بٹ آئی وڈ سمپلی سے کہ اتنا چھوٹا پیریڈ بھی نہیں ہوتا. اگر اب اس کو تھوڑا سا اور دیکھ لیں, میں ملٹری کو ایک سائڈ پہ کر دیں, آئی وڈ سے کہ یس دے could not deliver and they stand failure. ان کا کام ہی نہیں ہے, ان کا کام نہیں ہے, so they were not supposed to. اس کو آپ سائڈ پہ کر دیں. اب ہم آتے ہیں کہ وہ لوگ جن کو میں نے, آپ نے, ہم سب لوگوں نے ووٹ دیا اور ان کو ہم نے صادق اور امین بنا کے لے کر آئے کہ نہیں آپ نے ہمارے ملک کو ترقی دینی ہے, ہمارے ملک کو آگے لے کے چلنا ہے, ہمارے ملک کو تحفظ دینا ہے اور ہمیں بھی آپ نے آگے لے کے چلنا ہے. اگر اس اینگل سے دیکھا جائے تو اس وقت 81 سے لے کے 99 تک کا پیریڈ 18 سال کا آتا ہے جو کہ یہ پریزنٹ رولرز ہیں, دے آر دی ون جو کہ پنجاب کو اور سینٹر کو انہوں نے رول کیا. 9 سال جو ہے وہ بلا شرکت غیر پنجاب کو رول کر رہے ہیں اور اب 4 سال 5واں سال شروع ہو گئے جو کہ سینٹر کو رول کر رہے ہیں. دوسری دفعہ پرائم منسٹر بنے جی, ان کو 27 سال ہو گئے پاکستان کو ان اوے اگر میں یہاں پہ قطع کلامی کروں تو بریک کا وقت بریک کے لیے کہا جا رہا ہے جو کہ ضروری ہے. میں آپ ہی کے پاس آؤں گا, بڑی دلچسپ بات آپ نے شروع کی ہے. ناظرین میں چاہ رہا ہوں یہ بات تفصیل سے کریں کرنل صاحب, اور میں بریک کے بعد جب واپس آؤں گا تو یہیں سے شروع کریں. چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک ناظرین. کرنل صاحب بات کر رہے تھے. کرنل صاحب مجھے بتائیے 4 سال تو یہ ہو گئے, ٹھیک ہے جی, وفات میں 5واں سال شروع ہو گئے, بالکل 9 سال ہو گئے ان کو پنجاب کو رول کرتے ہوئے, دیٹ از 52%. اچھا اب ہم نے بات صرف کر رہے ہیں جے آئی ٹی کے سامنے پیشی کی, ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے, لیکن ساتھ یہ بات ضروری ہے کہ ہم نے یہ بھی کرنا ہے کہ کیا ان 9 سالوں میں اور 4 سالوں میں انہوں نے کچھ ڈیلیور بھی کیا ہے, اگر نہیں کیا تو اس کو بھی ذرا کھول کے آپ بات کریں. اچھا اب 2 چیزیں آتی ہیں کیونکہ ہم ایسے کہتے ہیں, ہم سنس پروگرام ہمارے لاہور سے ہوتے ہیں, ہمارا فوکس ہی ایکچولی نون لیگ پہ ہوتا ہے, اور پیپلز پارٹی سفنے جس طریقے سے انہوں نے لوٹ مار شروع کی تھی نا اس کو کوئی ایکچولی بات نہیں کرتا. ان دونوں پارٹیز نے مل کے اگر 27 سال نون لیگ کو ہو گئے پاکستان کو رول کرتے ہوئے تو پیپلز پارٹی کو 32 سال سے زائد گزرے ہیں. دیکھیے ایک چیز ہوتی ہے, چاہے 2 پارٹیز ہیں ان کی لیڈرشپ آتی ہے, لیڈرشپ کا کیا مطلب ہوتا ہے, انہوں نے اپنی پارٹی کو لیڈ کر کے آگے لے کے جانا ہے
انہوں نے ملک کو آگے لے کے جانا ہے. they have to have futuristic view, they have to have vision. ان کو سچا ہونا چاہیے, ان کو بہتر پالیسیز بنانی چاہیے, فارن پالیسی. یہ بھی کرنا چاہیے کہ وہ برا تھا تو میں نے بھی کر دی. بٹ ہوا کیا, انہوں نے اس کے اوپر فوکس نہیں کیا. آپ نے عوام کی, یا وہ لوگ جن کا روزہ لمبا ہو جاتا ہے, ہم تو روزہ کھول لیتے ہیں, ان کا روزہ کھلتا ہی نہیں. وائی؟ بیکاز ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا کھانے پینے کے لیے. وائی؟ بیکاز عام لوگ ان دونوں پارٹیز کی کبھی پرائورٹی نہیں رہے. حقیقت میں آپ سے یہ بتا دوں, آئی وش کہ اگر یہ ہوتا. دیکھیے ایک میں بات کرتا ہوں, آپ محدود پاکستان کو چھوڑ دیں اور پھر یہ عرب کنٹریز کو چھوڑ دیں, اس سے ہٹ کے کوئی بھی مہذب ملک مجھے کوٹ کر دیں کہ وہ کسی ملک کو رول کرتے ہوں لیکن ان کے اساسے باہر ہوں, ان کے کاروبار باہر ہوں. اچھا یہاں ذرا رکیے ایک سیکنڈ. میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ جب بھی کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ یا جمہوریت کا بسترا لپیٹا گیا تو کرپشن کا نام لے کر لپیٹا گیا اپنا, اور گڈ گورننس دینے کے لیے آئندہ کہا گیا. مجھے بتائیں کہ 9 سال واقعی بات, یہ سوال درست ہے, یہ سوال اس کا جواب دیں آپ. بالکل دیں. زرداری صاحب کہتے ہیں جی مجھے 11 سال قید میں رکھا, نواز شریف صاحب کہتے ہیں جی مجھے جلا وطن رکھا. ٹھیک ہے, مجھے بتائیں کہ بات تو سچ ہے, وہ پھر اپنے چکر میں لگ جاتے ہیں, نہ وہ ڈکٹیٹر رہتے ہیں نہ وہ سیاستدان رہتے ہیں. دیکھیں یہی سب سے پہلی چیز تو یہ ہے, اگر میں یہ صاف کہتا ہوں کہ اس کا جو احتساب کا جو سب سے بڑا بلیم ہے وہ تو جاتا ہے جنرل پرویز مشرف کو. ٹھیک, اگر انہوں نے اکراس دی بورڈ اگر صحیح معنوں میں احتساب کیا ہوتا, 10 سال کا ایگریمنٹ کر کے کمپرومائز ہو کے سعودینز کے ساتھ مل کے ان کو 10 سال کے لیے سعودیہ نہ بھیجا گیا ہوتا تو دیکھیے ہر چیز کلیئر ہو جانی تھی. میں ایک چیز آپ سے بتاؤں, ٹھیک ہے, نون لیگ بڑی باتیں کرتی ہے کہ جی ان کو اسپیشلی ٹارگٹ کیا گیا ہے, ان کی فیکٹری کو قومیہ لیا گیا ہے. آئی ایگری. صرف ان کی فیکٹری نہیں تھی, پورے پاکستان کے جتنے بھی انڈسٹریز تھے ان کی سب کی فیکٹریز کو قومیہ لیا گیا تھا. جتنے بڑے بڑے اسکول تھے ان سب کو انہوں نے قومی ملکیت کے اندر لے لیا تھا. اچھا اب آپ صرف اتنا دیکھیں گا, وہ جتنے ڈھیر ساری انڈسٹریز تھے وہ آج کدھر ہیں اور یہ فیملی کدھر ہے. اگر یہ اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں وہ تو مائیگریٹ کر گئے نا, لیکن ایسا نہیں ہوا نا سر. یہی میں آپ کو فیملیز تھیں ان میں سے میں چیز کہتا ہوں, میرے لیے ٹو بی ویری آنسٹ, آپ اس کے تو چھوڑیں, میرے لیے کوئی فخر کی بات نہیں ہے کہ یس پرائم منسٹر کو میں نے, ان کی پارٹی کو میں نے, میری خاندان نے ووٹ دیا تھا, اور میرے لیے کل یہ شرم کا مقام تھا کہ جب وہ جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے جا رہے تھے, بیکاز وائی گریڈ 19 سے لے کے 21 تک کے لوگ وہاں پر بیٹھے تھے اور ان کے سامنے وہی بات جنہوں نے لوگوں کو جسٹس لے کے دینا ہے وہ خود شکنجے میں. دیکھیے اگر بات یہ آتی ہے کہ اگر آپ کے اپنے کام ٹھیک ہوں, آپ پرائورٹیز آپ کے درست ہوں, آپ ملک کے لیے سوچیں, اور آپ کی سب سے پہلے پاکستان اگر آپ کے لیے ہو تو یہ نوبت نہ پہنچے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, حالانکہ سب سے پہلے پاکستان کا جب نعرہ لگایا تھا تو میں ان صحافیوں میں موجود تھا کہ جنہوں نے پرویز مشرف سے پوچھا نواز شریف اور بے نظیر کے بارے میں, تو انہوں نے کہا کہ جی یہ کوئی اور کام شروع کر لیں, اب ان کو میں سیاست نہیں کرنے دوں گا. اور انہوں نے ان کے ساتھ پہلے سب سے معاہدہ کیا محترمہ بے نظیر کے ساتھ. وہ کیا کون سا معاہدہ کیا تھا جی؟ چارٹر آف ڈیموکریسی. نہیں, وہ تو آپ لوگوں نے کیا تھا نا, این آر او کیا تھا, جو این آر او تھا, اور اس ملک میں ایس آر اوز اور این آر اوز نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا. جی وحید عالم خان صاحب مجھے بتائیے کہ اس وقت ہم کدھر جائیں؟ عوام جو ہے, میں عوام کا سوال لے کے آپ کے پاس آیا ہوں. سیاست دانوں کو ہم نے مینار, خانہ کعبہ, پتہ نہیں کیا کیا, اپنا وفا کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں کہ ہم نے وفا کرنی ہے اپنے لیڈر کے ساتھ, اور یہ بنتا بھی ہے. لیکن مجھے بتائیں کہ جب لیڈر, کتنی شرمندہ ہوں گے وہ لوگ جن کے لیڈر جو ہیں وہ جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو رہے ہیں بقول کرنل صاحب. میں کرنل صاحب کی بات سے اتفاق نہیں کرتا. جی اب تھوڑا سا پیچھے جائیں. جی پلیز. تو جب یہ جے آئی ٹی بنی تو عمران خان صاحب سب کہہ رہے تھے کہ نواز شریف نہیں پیش ہوگا, اسے پیش ہونا چاہیے, فاروق اعظم کی بات کو کرنا چاہیے. اب اگر پیش ہو گئے تو اب اس طرف آ گئے, تو تانوں ٹریپ کر لینے نا, تسی ہو جاندے ہو نا. چلیں اب اس طرف آ گئے تو جناب یہ تو شرم کی بات ہے, یہ تو فلاں بات ہے. ان کے لیے شرم کی بات نہیں ہے, یہ قوم کے لیے شرم کی بات ہے کہ جس کو ووٹ دیے تھے وہ آج پیش ہو رہا ہے اور کوئی آدمی بول نہیں رہا کہ کیا ہو رہا ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کیا ہو رہا ہے. دوسری بات انہوں نے کی کہ ہم نے 27 سال حکومت کی, پیپلز پارٹی نے 32 سال کی, 45 سال کی, 72 سے وہ حکمران چلے آ رہے ہیں. اگر اس 27 کو گنیں گے تو اس طرح 45 سال گنیں گے. ذرا موازنہ کریں. ایک دور آیا
जहां नहीं, वैसे जो हमारे फौजी दोस्त हैं ना, वो दरमियान में जो टिनोर होता है ना, मैं वही आज कर लगा माइनस कर फौजियों का होता है, उसको माइनस कर, मैं वही आज कर लगा एक पीपल्स पार्टी का दौर है, एक डिक्टेटरों का दौर है, और एक मियां नवाज शरीफ का दौर है। मैं कहता हूं ओपन आप जाकर किसी को पूछें कि क्या फर्क है। यानी उन्होंने पीपल्स पार्टी ने क्या दिया आपको मुल्क को, डिक्टेटरों ने क्या दिया मुल्क को, और मियां नवाज शरीफ की जब भी हुकूमत आई उसने मुल्क को क्या दिया। कारकर्दगी देखें, अभी 4 साल की देख लें, यानी कुछ मौजूद नहीं था, कोई नामाशी इस्तेहकाम था, कोई आपको लोन देने के लिए तैयार नहीं था, कोई सरमायादार आपके ऊपर एतबार करने के लिए तैयार नहीं था, कोई मुल्क सरमायाकारी करने के लिए तैयार नहीं था। और इन 4 सालों में मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान को उस स्टेज पर ले गए कि दुनिया के तमाम अदारे ये बात कह रहे हैं। अभी परसों की बात है कि इंग्लैंड में ये बहस हुई, डिस्कशन हुई कि ये जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान के साथ जुल्म हो रहा है। BBC पे एक रिपोर्ट चली है, उसके बाद एक और अखबार ने लिखा है, एक आर्टिकल छपा है, उसमें ये लिखा गया है कि पाकिस्तान जब सरवाइव करने की तरफ जा रहा है तो वहां पे अगर नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया जाता है तो पाकिस्तान में अफरा तफरी फैलेगी। सर आप एक देखें ना, सरमायादारों का एतमाद था, कारोबारी लोगों का एतमाद था, लेकिन इंडेक्स किस तरह नीचे आया आपने देखा, आराम से गिरा, किस तरह देखा। मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान को इस वक्त माशी तरक्की की जरूरत है। पनामा इज नो केस, ठीक, इसको सिर्फ सियासत की गई है पाकिस्तान के इस्तेहकाम को खत्म करने के लिए, पाकिस्तान की माशी तरक्की को खत्म करने के लिए। और बहुत से मुल्कों में पनामा में केस हुए, कौन सा इस वक्त तक जा रहा है, जहां सिर्फ पाकिस्तान में, और फिर पाकिस्तान में 450 लोग हैं, फिर मियां नवाज शरीफ भी रह गए। चले मैं ये तस्लीम कर लेता हूं कि जी मियां नवाज शरीफ तो ऊपर से शुरू कर ले, लेकिन खुदा के लिए ये ना करें आप कि अगर इलेक्टिव एहतसाब ना करें। देखो ना, अगर जेल की उससे अपना सुप्रीम कोर्ट से एहतजाज करती है कि जो मुझे काम से रोका जा रहा है, तो 120 सफ़े की वो देती है कंप्लेंट, तो उसमें 110 सफ़े वही तराशी अखबारों के, वही मज़ामीन, और मज़ामीन भी किन के, आसमा जहांगीर का जो अथॉरिटी है, उस्मान शाइक का, महबूब हसन मिंटो का, रशीद रिजवी का, यानी वो लोग हैं जो कानून पर अथॉरिटी रखते हैं कि जी ये मुझे, कैसी बात है भाई, आप कानून बात करें दलाइल पर, आप करें कानून की बात कि मुझे इस तरह रोका जा रहा है, मुझे इस तरह रोका जा रहा है, ये तो कोई बात नहीं है कि आप लोग, इसका मतलब यह है कि आप ना कानून को देख रहे हैं ना उसको देख रहे हैं, आप अखबार पढ़ रहे हैं, ठीक, आप मुतासिर हैं तजिया नगारों से। अच्छा, ये बड़ी अहम बात है। अपना भट्ट साहब मुझे बताएं कि जजेस जो हैं उनके फैसले होते हैं। अब मैंने वैसे इससे पहले नहीं कभी देखा गॉड फादर, माफिया, ऐसे अल्फाज मैंने किसी फैसले में ना मैंने कभी सुने हैं पहले, ना किसी और फैसले में कभी, ये फिल्मों में मैंने देखा है जरूर। मुझे बताएं कि ये जो इस तरह का तासुर दिया जा रहा है, ये तो उल्टा शायद जिनका एहतसाब हो रहा है या जिनकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है उनको फायदा पहुंच रहा है इसका, क्योंकि जो लीगल टेक्निकल लोग हैं ना, जो कानून को समझने वाले हैं, वो कहते हैं इसकी जरूरत नहीं थी। बिल्कुल आप ठीक फरमा रहे जवाब भाई, नहीं मैं नहीं फरमा रहा, आप सवाल कर रहे हैं, इट मींस के फाजिल जजेस के ऊपर रिमार्क्स तो खैर मुझ में इतनी हिम्मत नहीं कि नहीं मैं वैसे तो आप जो फैसला आ चुका होता है ना, जो फैसला हो चुका होता है ना, उसके ऊपर आप अंडर डिस्कशन ला सकते हैं। इसकी एक अगर कहें तो एक बड़ी अपना बुनियादी वजह है, अगर आप कहें तो मैं बयान कर दूं। जी प्लीज। ज़ाहिर इंसान ने अपने शौर और इर्तिकाई अमल से तरक्की की है। जंगल में बसने वाला इंसान अपने आप को जानवरों में मुनफिद महसूस करता है। अच्छा एक सेकंड, यहाँ मैं कर्नल साहब पर भी ये सवाल है, मैंने जितनी मिल चुके, मैंने भी लॉ किया, मैंने कुछ अर्सा प्रैक्टिस भी की, ये अल्फाज वकला इस्तेमाल करते हैं, वकील सफाई वो कहते हैं, और जो मुदई का वकील होता है वो इस्तेमाल करते हैं, ये माफिया है, ये कातिल है, ये मुजरम है, ये सफाक है, ये जालिम है, और जजेस जो हैं वो सुनते हैं, और उसके बाद अगर वो होता है तो वो रेफरेंस कोड करते हैं कि इस वकील ने ये कहा, इस बिना पे इस कानून के जुमरे में ये बंदा आता है, यहां ये हुआ ही नहीं। मैं तो आपको जो बात कर रहा था कि इर्तिकाई अमल से इंसान ने, सबसे बड़ी तहरीक इंसान की अपने मतलब थी कि वो जंगलों से निकल बस्तियों में, बस्तियों से निकल शहरों में आया, शहरों से निकल उसने जंगल से लेकर आज वो चांद तक सफर कर बैठा है। मैं समझूंगा जो इधर बरस की जो माइंडसेट है ना, उसने बेशक अच्छे कपड़े पहन लिए, कोट पैंट टाई भी पहन ली, लेकिन माइंडसेट नहीं बदला।
वो जो ताकत का जो जोर पैमाना उसके आज भी हाथ में है ना, उस लिबास ने उसकी रियलिटी को नहीं बदला, उसकी सोच को नहीं बदला। असल में अर्तकाई और जो शौर का मतलब सोच को बदलना है। इल्म रोशनी देता है, आपको अंधेरों से निकालता है। यहाँ पर जो सोच का महवर है वो ताकत का आज भी वही है जो कि आप, ये 70-80 साल की बात नहीं है, सीधी सीधी तुसी गल कर लो ना, इल्म हदायत देता है। मैं ये समझूंगा ये 70-80 साल की बात नहीं, ये 700-800 साल पीछे भी चले जाए तो आपको उस वक्त भी वो लुंगी में जो शख्स ताकत का नजर आ रहा था पैमाना, आज भी वो कोट पैंट टाई में नजर आता है। यानी कि लिबास तो बदला लेकिन सोच नहीं बदली। दूसरी बात ये जो यहाँ पर जो असल प्रॉब्लम ये है कि स्टेट के साथ लॉयल्टी नहीं है, लॉयल्टी जिसे हम कहते हैं, लॉयल्टी, वफादारी। यहाँ पर शख्सियत के साथ तो है, पार्टी के साथ तो है। असल में पार्टी जो पॉलिटिकल वर्कर का काम क्या होता है? पॉलिटिकल वर्कर का काम होता है आइडियोलॉजी ऑफ स्टेट को डिफेंड करना। बिल्कुल ठीक। रियासत के नजरियात को डिफेंड करना। मैं ये समझूंगा, मैं अपना, मेरे भाई हैं बड़े मोहतरम हैं, यहाँ पर अगर आप इस रियासत जिस बुनियाद पर बनी थी उस नजरियात को मजबूत कर लेंगे तो यहाँ पर सियासी इस्तेकाम आएगा, मुआशी इस्तेकाम आएगा। और दूसरी एक आखिरी बात यह है कि रियासत का असल फंक्शन क्या है? रियासत एक माँ है ना, वो अपने बच्चों को यहाँ पालती है। मसवात, जहां पर मसवात ही नहीं है। ठीक, यानी अच्छा, यहाँ कैसे नेशनलिज्म कैसे फरोग पाएगा जब हकदार को हक नहीं मिलेगा और जब जालिम जो है वो ताकतवर तरीन होता चला जाएगा और मजलूम जो है वो पिसता चला जाएगा और इंसाफ जो है वो नहीं होगा, बस इल्जामात होंगे। जब कोई फौजी डिक्टेटर आता है तो वो कहता है नवाज शरीफ करप्ट है, इसका कड़ा एहतसाब होगा, मैं साबित करूंगा, और फिर वो एग्रीमेंट करके उनको भेज देता है। इसी तरह जिनको वो कहता है सियासत नहीं करने दूंगा, उनके साथ एनआरओ करके वापस ले आता है। और जिसको हम आज रॉ का एजेंट करार दे रहे हैं अल्ताफ हुसैन को, उसका आप सुन लें कि उनको, उसकी पार्टी को जितना फायदा पहुंचाया परवेज मुशर्रफ ने एनआरओ करके, मेरा ख्याल है नून और अपना पीपल्स पार्टी को उतना नहीं पहुंचाया। मेरे जो इल्म में है 500 से ऊपर केसेस जो थे वो मर्डर के, पता नहीं क्या क्या, रॉबरी के, वो सही केसेस में वो बाइज्जत बरी हुए, उनको छोड़ा गया। ब्रेक के बाद बात करूंगा। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं कर्नल साहब की तरफ जाऊंगा और मुझे आज एक बड़ा तशवीश है कि अगर नवाज शरीफ साहब को नाअहल भी करार दे दिया जाता है तो मुझे बताएं जितने इल्जामात नून लीग की तरफ से या जो बातें इमरान खान साहब के ऊपर आ रही हैं, तो अगर आज नवाज शरीफ के लिए कौम को शर्म आ रही है तो कल को क्या इमरान खान के लिए नहीं आएगी कि वो इमरान खान साहब एक तो अदालत से जो है वो इश्तिहारी हैं, दूसरा उनके ऊपर भी मनी ट्रेल के मामलात हैं, उनको भी करप्ट करार दिया जा रहा है, वो भी फंड रेजिंग जो उन्होंने की हुई है, अपना इल्जाम जिस तरह के अल्ताफ हुसैन के ऊपर लगते थे वो पहले लग गए हैं वज़ीर आज़म बनने से। तो मुझे इस बात पे अफसोस है, मैं तो इतना खुश था कि एक पार्टी पाकिस्तान में बड़ी मजबूत हो रही है, और जिन मुल्कों में, मैं बार बार ये अल्फाज दोहराता हूं, ये तारीखी अल्फाज हैं कि ये नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ वाले तारीखी नहीं है, लेकिन मैं ये तारीखी अल्फाज है कि जिन मुल्कों में पॉलिटिकल पार्टीज नहीं होती उनका हाल अफगानिस्तान जैसा होता है, और जहां मजबूत पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो मुल्क सरवाइव करते हैं। ये इंडिया का हाल आप देख लें, यहां पे जब भी कोई पार्टी बनी उसके लीडर पे पहले इतने इल्जामात लगा दिए गए, फिर उसकी लगामें अपने हाथ में लेके उसको अपने तौर पे चलाया गया। मैं तो ये बात करूंगा, कर सकता हूं, क्योंकि मेरे सामने ये हालात हैं। कर्नल साहब आप बताएं कि ये मेरी बात दुरुस्त है कि गलत है? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। देखिए, पहले मैं आपसे ये बता दूं, हमें अपने आप को पाकिस्तानी होने की हैसियत से भी हमें ये जो शख्सियात के हसार में से निकलना होगा। वी शुड बी वेरी क्लियर। लेकिन सर शख्सियात ही लीडर होती है। नहीं, ऐसा नहीं सर, आई एग्री, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है, इसका ये मतलब नहीं है कि पार्टी अपने को मैनिफेस्टो के ऊपर चलती है ना। अगर फर्ज करें जी, आप बात करते हैं हम सारे कि जी नहीं, अगर जमहूरियत जो है वो धड़ाम से गिर जाएगी, कि अगर जरदारी साहब को या नवाज, अच्छा नहीं, चूंकि वक्त कम होगा, मैं सिर्फ एक स्पेसिफिक आपका तासुर कम लूंगा कि मुझे बताएं कि जो कमिंग वजीर आजम है, फर्ज करें इमरान खान साहब, अगर उनको इतना गिल्टी कर दिया जाए, उनको इनके ऊपर इतने इल्जामात आ जाएं, उनके खिलाफ ही फैसले आ चुके हों कि उनको जाके वहां पे
रिक्वेस्ट करके स्टे पे जो गवर्नमेंट चलानी पड़े तो जो पीछे ताकतें हैं उनको वज़ीर आज़म बनाएंगी, वो क्या हासिल करेंगी? देखिए, मैं अगर आप समझ हम नवाज शरीफ बात करें, नहीं हम सपोजिशन पे बात ना करें, मेरा ख्याल है हमें प्रैक्टिकलिटी पे जाना चाहिए। यार जब नवाज शरीफ की बात आती है फिर तो आप हकीकत पे बात नहीं, सुनिए मैं हकीकत पे बात कर रहा हूँ। ये हकायक हैं कि इस मुल्क में किसी को हुक्मरानी देने से पहले उसको गिल्टी कर दिया जाता है। ऐसा नहीं, मैं वही आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ। नवाज शरीफ साहब आए थे, इनकी पार्टी पंजाब में आई थी, एब्सोल्यूट क्लियर मेजॉरिटी के साथ आए थे, 9 साल और इल्जाम कितने थे? देखिए बात सुनिए, इल्जामात अगर आपके ऊपर हैं इसका मतलब पीछे एग्रीमेंट था, वापस आए तो करके गए मुशर्रफ के साथ करके, इसमें कोई शक है, करके गए आए ना, मानते हैं ना, इल्जाम थे ना, अब वो प्राइम मिनिस्टर बने, अब हो सकता है जिन्होंने ये एग्रीमेंट करवाए वो किस तरह से इनको इस्तेमाल कर रहे हो। सर मेरा तो सवाल ये है, नहीं शमसी साहब अगर ये बात करते हैं 4 साल हो गए इनको वज़ीर आज़म करते हैं, 5वें साल में एंटर हो गए, आप अपने खारजा तौर पे मुल्क को कहां लेके चले गए? मुआशी तौर पे आप कह रहे हैं जी कि मुआशी इंडेक्स बड़े अच्छे हैं आपके, आप मुझे बताइए 48 अरब डॉलर से कर्जे को लेके गए $76 बिलियन के ऊपर। अच्छा, दूसरी तरफ यू आर नॉट सो फार क्लियर कि सी पैक के ऊपर चाइना से आप कर्जा ले रहे हैं, ग्रांट ले रहे हैं, वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। आर यू क्लियर ऑन दिस? नो बडी इज क्लियर। व्हाई? बिकॉज इन्होंने जितने एग्रीमेंट अभी तक सी पैक के किए हैं सिर्फ उसको आम किया है जो कि 8000 मेगावाट का है, और उसके ऊपर हम 13% के ऊपर लोन ले रहे हैं। सो दैट मीन हम उनसे लोन ले रहे हैं, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, कोई ग्रांट इसके ऊपर नहीं आ रही। अच्छा, कश्मीर के ऊपर कश्मीरी खड़े हो गए, इन्होंने बिल्कुल अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जाके पिछले साल सितंबर में तकरीर की। व्हाट एल्स? हैव वी डन एनीथिंग? हमारा फॉरेन ऑफिस आपने उस तरीके से सीरियसली मूव किया कि हमारे सारी फॉरेन एम्बेसी, सारे कमिश्नर्स क्या कश्मीरियों के साथ उस तरीके से खड़े हुए? क्या हमने अखलाकी मदद उनकी की? क्या पूरी दुनिया के अंदर डोरा पीट दिया? क्या हमने दिया? मुझे ये बताएं कि कश्मीर पे जब इजलास हुआ, जब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ, तो फिर खान साहब कहां गायब हुए? अच्छा, खान साहब को साइड पे करें, उस आखिरी दिन में नहीं, जब आखिरी दिन में जब ये कितने परसेंट 20% मेंबर भी मौजूद नहीं थे जिस दिन ये डिस्कशन हो रही थी। सी और इवन प्राइम मिनिस्टर हिमसेल्फ वाज नॉट प्रेजेंट। सो मकसद कहने का ये है कि सीरियस एटीट्यूड अगर हुकूमत का नहीं है तो डेफिनेटली बाकी पार्टी दूसरी तरीके से। अच्छा जी, आलम खान साहब ਤੁਹਾਡਾ सीरियस एटीट्यूड नहीं है जनाब, और देखो बड़ी दर्दनाक तरीके नाल गल कर रहे हो जी। हाँ, इल्जाम नहीं लगा रहे आप? नहीं, उनका अपना मौक़िफ़ है, वो कह सकते हैं। और मैंने बड़ा सख्त सवाल किया, वो कह सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ इस मुल्क में, मैं दावे से कह रहा हूँ, जितने सियासी लीडर हैं, अगर मियाँ नवाज शरीफ मुहिब वतन नहीं है तो फिर कोई नहीं। अच्छा, सवाल नहीं किया ना, इसमें कोई क्वेश्चन ही नहीं है उनकी। देखें नहीं, इमरान खान सिवाय अल्ताफ हुसैन के किसी को नहीं सवाल ही नहीं पैदा होता। फिर नहीं तो फिर देखें ना, क्या हम जिस तरह ये कह रहे हैं कि किसी के साथ खड़े हो जाएं, उनके खिलाफ सब कुछ पाकिस्तान कर रहा है कश्मीरियों के साथ, हर महाज पर गया, बंदे भेजे, सब कुछ किया, सारा कुछ किया। अगर उससे आगे बढ़ेंगे तो वो ठप्पा जो आप पे लग रहा है दहशतगर्दी का, पूरी दुनिया लगा रही है, वो कहां जाएगा? उसे भी तो समेटना कि नहीं समेटना? तमाम बातों को साथ लेकर चलना है, हम अकेले नहीं है। ये इसी तरह बिल्कुल सही करते और जी जाओ जी फलाना काम कर दो जी। हर चीज के इंटरनेशनली कवानीन होते हैं, और आप ज्यादा फंस गए, हम मीडिया जितना एडवांस हो गया ना, कार होता है उस तरीके कार के साथ ज्यादा फंस गए। सफारती अदाब होते हैं, सफारती अदाब को लेकर चलना है। मैं समझता हूं कि जिस तरीके से कश्मीर का मौकफ मियां नवाज शरीफ ने पेश किया है, आज तक किसी ने पेश नहीं किया, भरपूर अंदाज में पेश किया, और उनके साथ हैं। अच्छा, और उसके खड़े। और अब ये बात करते हैं फारजा पॉलिसी की, थोड़े दिनों बाद इनको ये भी पता चल जाए कि वहां क्या हो रहा है। कुलभूषण वाले मामले में तो आपको कामयाबी हुई है। मैं दो चीजें आपसे कहूं, इनकी अपनी पार्टी है, डेफिनेटली उन्होंने इतना स्ट्रांगली इसको डिफेंड करना है, बट ग्राउंड रियलिटीज आपने देखनी है। कलभूषण यादव का किस्सा था ना, वी एक्सपेक्टेड दैट आवर प्राइम मिनिस्टर इज गोइंग टू टेक ऑन इंडिया ऑन कलभूषण मैटर। नहीं, कलभूषण तो लीजिएगा ना आप, अगर खुदा ना खास्ता, अगर खुदा ना खास्ता वो कर रहा है, नहीं, इसको हम यहीं पे छोड़ें क्योंकि हम जेआईटी पे बात कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है उधर चले जाएं क्योंकि ये एक प्रोग्राम बड़ा जबरदस्त किस्म का इस पे हो सकता है, अगर अल्लाह करे हमें कामयाबी हो जाए। मैं नहीं समझ पाया कि महबूब बता कहते हैं, उसकी डेफिनेशन क्या है? अच्छा, वो भी इस पे भी करेंगे किसी दिन। मैं तो बट साहब मुझे ये बताएं कि क्या इस जेआईटी से जो तवक्कुआत हैं, लेकिन बड़ी डिफरेंट तवक्कुआत है हर किसी की, मैं वो फिर सवाल आपके ऊपर ही आया है, हर किसी की डिफरेंट तवक्कु है। यानी ये कह रहे हैं जी हम बाइज्जत बरी हो जाएंगे जी, ठीक,
طارق قادری صاحب ان کے موقف کی تائید کر رہے ہیں حالانکہ ان کے مخالف ہیں. شیخ رشید صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی نہیں بری ہوں گے, یہ تو جنازہ نکلے گا. شیخ رشید کی بات آپ بائبل میں کیا کریں, وہ تو ایک مسئلہ کردار ہے, اس لیے میں کرتا ہوں یار مسئلے کی بات تو ہونی چاہیے نا جی. اچھا مجھے بتائیں کہ یہ کیا آپ کدھر جی آئی ٹی کدھر جاتی دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اصل اگر لاجک کی بات کریں تو یہ جو پاناما کا کیس ہے یہ یہاں پر کسی اپوزیشن پارٹی نے نہیں پیدا کیا. لیکن لاجک کی بات ایک اور میں آپ کو بتا دوں, لاجک کی بات یہ, اچھا سنیں لاجک کی بات یہ ہے, اندر کی بات پھر میں آپ کو بتا دوں, ناظرین کے ساتھ بھی میں شیئر کروں, کرنل صاحب اس کی تائید. پاناما پہ ایک بھی سوال نہیں ہوا, نہ اپنا وزیر اعظم پہ, نہ ان کے بیٹوں پہ, نہ ان کے یہ ریکارڈ پہ رکھ لے. صرف پتہ کیا بات ہو رہی ہے کہ آپ کا کاروبار کب شروع ہوا, کہاں کہاں اکاؤنٹس کھولے, کون سا کیا ہوا, ابھی تک آپ پاناما پہ گئے نہیں. اس وقت سیاست ابھی تو شرافیہ نے صرف اعلانوں کو انٹرٹین کیا ہے, احتساب ہوا ہی نہیں. یہ احتساب تھوڑی ہو رہا ہے, یہ تو بھی ایک پاناما کے اوپر انویسٹیگیشن بیٹھے. احتساب تو ہوگا جب یہ 22 کروڑ عوام نکلیں گے, وہ گریبانوں کو پکڑیں گے, وہ بچوں کو یہی ہے بات. تو انہوں نے خودکشی جائیں گے جو پاناما کا کیس ہے نا, تو صاحب ایک میں بتاؤں, ہم سب کو بالکل اندھا اعتماد ہے سپریم کورٹ کے اوپر. بالکل جے آئی ٹی از ورکنگ آن بہاف آف سپریم کورٹ اینڈ وی ڈو انڈرسٹینڈ. لیکن پاناما اسپیسیفک نہیں ہے وہ نہیں, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ جس طرح آپ دیکھیے ہوتا کیا آپ کے پاس زیادہ انفارمیشن ہے. جب آپ انویسٹیگیشن میں جاتے ہیں, جب آپ جب ان دونوں چیزوں کے پروسیس میں جاتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں آتی ہیں. یو سینڈ somebody to police station, وہ چیزیں بھی نکال کے لے آئیں گے, ٹھیک ہے, جو کبھی اس نے شاید نہیں کی ہوتی. بٹ آئی بلیو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکمران جماعت کو, ہمارے لوگوں کو اپنا جو بھی چیز اپنے آپ کو کلیئر کرنا چاہیے. بالکل جس طرح انہوں نے بات کی, we have trust even in for that matter اپنا پرائم منسٹر کے اوپر, he is محب وطن, ہمیں کسی طرح کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو کلیئر کریں. انکم ٹیکس کے ادارے ہیں وہاں پر اپنی ریٹرن دے رہے ہیں. اچھا وہ تو سارے اپنے لوگ موجود ہیں, وہ تو آپ کو پتہ ہے اداروں کے ساتھ سوال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, آج تک کوئی سوال نہیں ہے. اور کیا وسائل اور وہ جو معاملہ ساری چیزیں بتا دیتے ہیں, پارلیمنٹ کو دے دیتے. تو یہاں تک کیسا تھا ہم نے نہیں بتایا نہیں, تو یہی سے ہوئی ہم نے یہ کہا کہ ہم نے فلیٹ 2006 میں خریدے, ہم نے اس کی منی ٹریل دے دی. اچھا ابھی ایسے تو سب سے سیریس ایشو آ رہا ہے, سب سے سیریس ایشو آ رہا ہے دیا پیپر مل کا. بہت شکریہ جناب وحید عالم خان صاحب, جناب عارف بٹ صاحب, کرنل اسد صاحب, مشکور ہوں اپنے مہمانوں کا. اور ساتھ فیصلہ عوام کے سپرد ہے جی. بات ہم نے کی, کوشش ہم نے کی کہ ڈسکشن ہو اور انفارمیشن آپ کے پاس آئے. آج تک کے پروگرام کے لیے اتنا ہی. آپ سے آئندہ پروگرام میں ملاقات ہوگی. جواد شمسی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.